अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक रूहानी अमल जिससे दिल की कैफियत बदलने लगती है। रूहानियत का राज और ताकत हासिल करनी है तो परी का ये अमल करो, दौलत खुद तुम्हें ढूंढेगी। अगर नीयत साफ़ हो, रूहानी बरकत रास्ता ढूंढ लेती है। जब दिल की दुनिया बदलती है तो फिर बहर की दुनिया भी बदल जाती है। परी का ये अमल करके परी की ताकत से सात आसमानों से दौलत आती कैसे है, ये सब इस रूहानी अमल में राज छुपा है। नसीब का नक्शा फौरी बदल जाता है। ये परी सिर्फ रूहानी नेक काम करती है, दुनिया का मोहताज नहीं रहने देती। जो गैबी ख़जानों से दौलत ला के देती है और हर मुश्किल वक्त में आपका दोस्त बनकर रहेगी। अगर आप गरीब हैं और गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं तो इस अमल को आखिरी उम्मीद समझ कर करें। इंशाल्लाह आपकी तकदीर का नक्शा बदल जाएगा और आप इस अमल को करने के बाद किसी दूसरे अमल के मोहताज नहीं रहेंगे, ना ही आपको किसी दूसरे अमल की ज़रूरत रहेगी। ये रूहानी अमल है, कुरानी अमल है और इस अमल में बेपनाह बरकत है। वो दोस्त बाप जो रूहानी अमल के शौकीन हैं, इस अमल को लाजमी करें। वो दोस्त बाप जो मेरे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक नई वीडियो मेरे दोस्तों भाइयों तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। वीडियो को मुकम्मल तौर पर आखिर तक देखकर तरीक़ेकार को समझ कर अमल करें ताकि मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक आप अमल करके कामयाब और सरखरू हो सकें। इस वीडियो में मैं अपने भाइयों को बताऊंगा कि रूहानी नूरानी अमल में कितनी ताकत है और इस अमल को करके आप परी को कैसे हाज़िर कर सकते हैं। ये तमाम तफसील आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और परी को आपने हाज़िर करना है तो उससे गुफ्तगू कैसे करनी है और उसको ताबिया कैसे करना है और ये अमल किस दिन करना है, मुकम्मल तफसील आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, कहीं से स्किप नहीं करनी ताकि कोई भी आपका टॉपिक मिस ना हो जाए। आप दोस्तों को पता है कि मेरे चैनल पे जितने भी अमल हैं वो तमाम मुजरब होते हैं, पहले करवाए जाते हैं, करवाने के बाद फिर अपने चैनल पे लेकर आता हूँ ताकि मेरे गरीब भाई जो हैं वो भी ये अमल करके कामयाब और सरखरू हो सकें। जिन दोस्तों को पता है, जिन दोस्तों ने परी को हाज़िर किया हुआ है, उनको परी की ताकत का राज का पता है कि इनकी एक्सेस रसाई कितनी मिसाल कितने आसमानों तक होती है और जहाँ तक ये नामुमकिन चीज़ समझी जाती है वहाँ तक भी ये पहुँच जाती हैं। तो इंशाल्लाह आप ये अमल करेंगे तो आपको दोबारा किसी अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी और ना ही आपके ऊपर गुर्बत का कोई जो है वो दोबारा बोझ डाला जाएगा। आपकी गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी और जो आपके ऊपर कर्ज़ा है वो भी उतर जाएगा। वो दोस्त बाप जो इस अमल को करें, अमल करने से पहले इजाज़त लेकर अमल पे बैठें। लोहे तस्कीर का तवीज़ अपने नाम का बनवा कर गले में पहन कर अमल पे बैठें और मेरे साथ राब्ते में रह कर अमल पे बैठें ताकि मैं आपको मुकम्मल गाइड करके अमल पे बैठा कर कामयाब करवा सकूं। अपनी खुसूसन दुआओं के साथ आपको नवाज कर आपको अमल में बैठाऊं और कामयाब करूं। ऐसे दोस्त बाप जो इटली, जर्मनी, फ्रांस, यूके, कनाडा, सऊदी अरब, कतर, बहरीन, कुवैत किसी भी मुल्क में रहते हैं लेकिन उनके घर में लड़ाई झगड़ा है, सास बहू मियाँ बीवी की लड़ाई का मसला है, जादू टूने साए के सरात हैं, घर में किसी फ़र्द को मिर्गी का मसला है, मोहब्बत में नाकामी का मसला है, इम्तहान में नाकामी का मसला है, पसंद की शादी का मसला है, लेकिन वो दोस्त बाप जो कारोबार की बंदिश की वजह से परेशान है या कारोबार में बार बार नुकसान हो रहा है, तो बराह रास्त ऐसे दोस्त मेरे साथ व्हाट्सएप पे रब्ता करें। इंशाल्लाह आपकी हर परेशानी दूर की जाएगी। वो भाई जो शादीशुदा हैं अरसा दराज से लेकिन बे औलाद हैं, बराह रास्त मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। ऐसे भाई जो बैरून मुल्क रहते हैं, उनके वीज़े, पासपोर्ट या कफ़ील उनको तंग करता है, कफ़ील को अपने ताबा करना चाहते हो तो बराह रास्त मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपकी हर परेशानी दूर की जाएगी। जो भाई अमल करें, अमल करने से पहले लोहे तस्कीर का तवीज़ लाजमी पहन के अमल पे बैठें, क्योंकि ये वो तवीज़ है जो आपको अमल में बाहिफाजत रखता है और आपको अमल में कामयाबी दिलवाता है।
لوح تذکیر کا تعویذ یہ سمجھ لیں آپ کو یہ کامیابی کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور دوسرا عمل کے دوران آپ کو ڈر خوف نہیں آنے دیتا، آپ کو عمل میں بحفاظت رکھتا ہے، اس لیے اس کو پہن کے عمل پہ بیٹھا کریں۔ یہ عمل آپ نے جمعے کو رات 10 بجے کرنا ہے، کیونکہ ہر ایک عمل جو ہوتا ہے اس کے ایک مخصوص ٹائم ہوتا ہے، اور مخصوص ٹائم پر کیا جائے ہی تو کامیابی ملتی ہے۔ اس لیے ہر عمل جو ہے اس کا ایک مخصوص ٹائم ہوتا ہے، اور مخصوص اس کی عمل کی تعداد ہوتی ہے کہ اس کو اتنی تعداد میں پڑھا جائے اور اس کی پوری شرائط کی جائے تو کامیابی ملتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ کوشش کیا کریں کہ جو عمل جس دن بتایا جائے، جس وقت بتایا جائے، اور اس کا طریقہ کار اور کتنی اس کو تعداد میں پڑھنا ہے، مکمل اس کو اسی طریقے سے پڑھا جائے، مخصوص تعداد میں پڑھا جائے تو کامیابی ملتی ہے۔ انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ وہ دوست باپ جو یہ عمل کریں، عمل کرنے سے پہلے آپ نے صدقہ لازمی دینا ہے۔ صدقہ آپ نے گھر میں گوشت پکا لیں، دال گوشت پکا کے وہ تقسیم کر کے عمل پہ بیٹھنا ہے۔ اس عمل کی زکوٰۃ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اچھے کپڑے پہن کے باوضو ہو کر خوشبو عطر لگا کے آپ نے عمل کے لیے جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کچا لہسن، کچا پیاز، ان چیزوں سے بالکل پرہیز کرنا ہے، ان سے آپ نے قریب بھی ان کے نہیں آنا۔ اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، پان حقہ سگریٹ سے بالکل دور رہنا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے سورۃ جو فاتحہ ہے اس کا آپ نے نقش جو ہے وہ زعفران کے ساتھ لکھنا ہے۔ جمعے کو صبح کے وقت یہ آپ نے نقش لکھنا ہے، سورۃ فاتحہ کا آپ نے نقش لکھنا ہے زعفران کے ساتھ لکھ کے، وہ آپ نے اپنے دائیں بازو کے ساتھ باندھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے رات کو یہ عمل کرنا ہے جمعے کو، اور یہ صرف اور صرف آپ نے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اس کی تعداد آپ نے جو ہے وہ 4100 بار اس کا ورد کرنا ہے، اور جیسے ہی آپ اس کی تعداد پوری کریں گے فوری یہ پرستان کی پری جو ہے وہ آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی، اور آپ کو کہے گی کہ آپ نے میری حاضری کی ہے، آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں۔ نوٹ ایک بات یاد رکھیں، پری کی حاضری کا راز آپ نے کسی کو نہیں بتانا، یہ صرف نیک کام کرے گی، جائز کام کرے گی، ناجائز کام نہیں کرے گی۔ اگر آپ نے ناجائز کام کہا تو یہ ناراض ہو جائے گی، دوبارہ حاضر نہیں ہوگی۔ آپ نے صرف اور صرف اس سے جائز کام لینے ہیں، دولت لینی ہے، ناجائز کام کی کوئی فرمائش نہیں کرنی۔ اس سے پکا قول قرار کریں، حضرت سلیمان کی قسم ڈال کر پکا قول قرار کریں، اور دوستی کا قول قرار کر لیں، وعدہ لے لیں، دوبارہ حاضری کے لیے اس سے نشانی لے لیں۔ جب آپ کے ساتھ دوبارہ حاضری کے لیے نشانی آپ کو دے دے گی اور پکا قول قرار ہو جائے گا، اس کے بعد وہ آپ کی دوست بن جائے گی اور ہمیشہ آپ کی ساتھی بن کر رہے گی۔ وہ دوست باپ جو اس کی حاضری خود نہیں کر سکتے وہ اس کی حاضری مجھ سے ٹرانسفر لے سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں میں نے مکمل تفصیل کے ساتھ اپنے دوستوں کو، بھائیوں کو بتا دیا ہے۔ پھر بھی اگر کسی دوست کو کہیں پہ کسی جگہ سمجھ نہ لگی ہو تو سکرین پہ دیا گیا میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ وہاں سے میرے ساتھ رابطہ کر کے اس کی مزید تفصیل لے سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔